हारिस, बहू को लेकर जाओ। नहीं, ये मेरे साथ नहीं जाएगी। मैं अपने दोस्तों को इस अनपढ़ लड़की से नहीं मिलवा सकता, मजाक बन जाएगा मेरा। इसके मना करने के बाद भी आनिया इसके साथ पार्टी में आई थी जहाँ हाई क्लास लोग थे। तभी एक लड़का आनिया के पास आते इंग्लिश में बात करने लगा। इससे पहले कि हारिस जवाब देता, मारिया फरफर इंग्लिश बोलती इसे चारों खाने चित कर गई। वो बड़े वकार से इनसे मिलती हुई हारिस को झटका दे गई। अरे आनिया बेटा, तुम कब आई? हमारे साथ नाश्ता करो। फरहीन बेगम ने आनिया को मेन गेट से चलकर आते हुए देखकर खुशदिली से कहा था, जबकि वो मुस्कुराते हुए इनके साथ बैठ चुकी थी। अरे नहीं आंटी, मैं तो नाश्ता करके आई हूँ, बस हारिस आ रहा है ना, तो मैं इसके कमरे को ज़रा ऊपर देखने आई थी। आपको तो पता है गंदगी से इसे किस कदर एलर्जी है, और थोड़ा सा कमरा गिरा इधर उधर बिखरा हुआ इसे मिल जाए तो पूरा कमरा सर पर उठा लेता है। मुस्कुराते हुए वो हारिस के बारे में बताती इन सबको मुस्कुराने पर मजबूर कर गई थी। वो सारे लोग जानते थे कि आनिया किस कदर दीवानगी से हारिस को चाहती है। क्यों करती हो इस कदर इसकी फ़िक्र? हर एक बात में इसकी पसंद और नापसंद का ख्याल रखना। तुम इसे हद से ज़्यादा बिगाड़ रही हो। फरहीन बेगम ने मुस्कुराते हुए आनिया को देखने के साथ साथ इससे अपने ही बेटे की शिकायतें लगा रही थी, जबकि वो मुस्कुराते हुए इनकी बातें सुन रही थी। शाहनवाज में मुस्कुराते आनिया को देख रहे थे। जब से ये बच्ची इनकी ज़िंदगी में आई थी, इनकी ज़िंदगी में रंग बिखेर गई थी। 8 साल पहले इनका फैसला आज दुरुस्त साबित हो रहा था, जब उन्होंने हारिस और आनिया के निकाह का फैसला किया था। आज वो फैसला इन्हें सुरखरू कर चुका था। 8 साल पहले वो अपने गांव से यहाँ इनके शहर आ बसी थी। जब इसके वालिदैन सलाब की नज़र हो गए थे, वो बेहाल सी लड़की अपने रिश्तेदारों को ढूंढते ढूंढते इन लोगों के पास आ पहुंची थी। वो इनके दूर पड़े के रिश्तेदार थे और शाहनवाज ने आनिया को अपने हारिस की दुल्हन बनाने का फैसला कर लिया था। हारिस के 8 साल पहले यूएस से जाने से पहले वो इसका निकाह आनिया से करा चुका था, और अब 8 साल बाद इनका बेटा वापस लौटकर अपने मुल्क आ रहा था। वो बिजनेस की पढ़ाई करने के लिए 4 साल कोर्स पर गया था, फिर वहीं पर काम के चलते इसे 8 साल हो चुके थे। वो इन 8 सालों में वापस अपने मुल्क नहीं आया था। अलबत्ते शाहनवाज और फरहीन बेगम अक्सर इसके पास इससे मिलने के लिए जाते थे, मगर मुश्किल वहाँ पर रहना इन दोनों को बिल्कुल पसंद नहीं था। तभी जल्द ही वो वापस लौट आते थे, जबकि आनिया 8 साल से इसके निकाह में मौजूद थी, मगर इसका सामना करने की हिम्मत खुद में अभी तक नहीं पाती थी। एक ही महीना पहले अचानक हारिस ने इनको ये खबर दी कि वो अपना काम वाइंड अप करके इन लोगों के पास हमेशा हमेशा के लिए वापस आ रहा है, जबकि आनिया तो इस 1 महीने में इसकी पसंद के मुताबिक हर चीज़ करती ही चली जा रही थी। वो अपने शोहर के लिए दीवानी थी और इसकी दीवानगी हारिस की आमद पर बढ़ती ही चली जा रही थी। 8 साल पहले जब इसका निकाह हारिस से हुआ था तो वो एक दब्बू सी अनपढ़ सी लड़की थी, जो गाँव से जीने की चाह लिए इनके बहुत बड़े शहर में आन बसी थी। मगर ये इसके शोहर से चाह और लगाव ही था जिसके चलते इसने खुद को इस कदर संवारा था कि लोग आनिया के वजूद की चाहत करने लगे थे। जब से इसने तालीम मुकम्मल करके अपने कैरियर की पहली सीढ़ी पर कदम रखा था, इसके लिए धड़ाधड़ रिश्ते आना शुरू हो गए थे। हर हफ्ते इनके घर आनिया के लिए एक रिश्ता तो लाजमी आता। जबकि वो इससे तंग हो चुकी थी। वो इन लोगों का बताकर थक चुकी थी कि वो शाहनवाज की बेटी नहीं बहू है। बाकायदा इसने अपना नाम आनिया हारिस लिखवाया हुआ था ताकि लोगों को गलतफहमी ख़त्म हो सके, मगर लोग तो लोग ही होते हैं, इनकी गलतफहमियाँ कहाँ से दूर होनी थी। आंटी, मैं एक बात करना चाहती हूँ आप लोगों से, अगर आप लोगों को मुनासिब लगे तो। आनिया मुस्कुराते हुए लहजे में फरहीन बेगम के हाथों को थाम कर इनसे कहा था, जबकि वो दोनों इसके इस तरह बोलने पर मुतवज्जा हुए थे। हाँ बेटा बोलो, क्या बात है? शाहनवाज इसके सर पर हाथ रखते हुए इसे हिम्मत दिलाते हुए बोले। अंकल, मैं चाहती हूँ आप हारिस को कुछ भी मत बताएं। सर झुकाते हुए वो धीमी आवाज़ में बोली। मैं समझा नहीं बेटा, आप क्या कहना चाह रही हैं? शाहनवाज ने धीरे से इसके झुके हुए सर को देखते हुए कहा। अंकल, मैं चाहती हूँ कि अभी हारिस को कुछ भी मालूम ना हो, इसे मैं वैसे ही बनकर मिलूँ जैसे मैं 8 साल पहले थी, एक गांव से आई हुई अनपढ़ लड़की। मैं चाहती हूँ कि वो मेरी कामयाबियों से नहीं, मेरे वजूद से मोहब्बत करें। इसे मुझे जानने का मौका नहीं मिला। हमारे निकाह होने के फ़ौरन बाद वो यूएस से चला गया था और मैं इससे रब्ता रखने की हिम्मत खुद में नहीं पाती थी। तभी अब मैं चाहती हूँ कि वो मुझे अच्छे से जाने। सर झुकाकर धीमे लहजे में बोलती हुई वो इनको कुछ सोचने पर मजबूर कर गई। मगर बेटा, ये आप क्या कह रही हैं? हम ऐसे कैसे कर सकते हैं? हम तुम्हारी शनाख्त को इससे कैसे छुपा सकते हैं? फरहीन बेगम ने परेशान होते हुए इसे कहा। वो अपने बेटे के लाभ वाली तबीयत से बखूबी वाकिफ थी, जिसे अनपढ़ लोग ज़रा भी समझ में नहीं आते थे, और गांव से आए हुए गवारों का तो वो सोचकर ही नाक मुँह चढ़ा लेता था। कहाँ वो अपनी बीवी को इस रूप में बर्दाश्त करेगा? जबकि शाहनवाज मुस्कुराते हुए अस्पात में सर हिलाते आनिया के सर पर हाथ रख चुके थे। ठीक है, हम इसे कुछ भी नहीं बताएंगे। अगर वो तुम्हारे लायक हुआ तो तुम्हारी कमियों के बावजूद वो तुम्हें हाथ से जाने नहीं देगा, मगर अगर वो तुम्हारे लायक नहीं हुआ तो तुम्हें खुद ही अपने हाथों से गवा देगा। शाहनवाज ने मुस्कुराते हुए आनिया के हाथ को थपथपाते हुए कहा, जबकि वो तो सर झुकाए बस मुस्कुरा पड़ी।
हारिस वापस आ चुका था, जबकि वो बेचैनी से अपने दरकते हुए दिल को संभालती इसके कमरे की तरफ देख रही थी। कुछ ही देर पहले वो घर आया था और चेंज करने की गर्ज से अपने कमरे में मौजूद था, जबकि वो अभी तक इसके सामने बिल्कुल भी नहीं आई थी। इसने अपना पूरा हुलिया चेंज कर लिया था, ढीले ढाले से कपड़े पहने और बालों की सीधी मांग निकालकर लंबी सी चोटी बनाई, पाँव में कोल्हापुरी चप्पल पहने बिल्कुल एक देहातन लग रही थी। जबकि फरहीन बेगम को तो यही फिक्र खाई जा रही थी कि अगर इनका बेटा कोई बेवकूफ़ी करते हुए आनिया को हाथ से गवा देगा तो क्या होगा। मुस्कुराते हुए वो अपनी परेशानी छिपाने की तगोदो में थी, जबकि शाहनवाज इनकी हालत से खूब लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। वो जानते थे कि फरहीन बेगम आनिया को किस कदर अपने बहू के रूप में पसंद करती है। फरहीन बेगम और शाहनवाज का ख्याल रखने से लेकर घर की हर एक चीज़ संभालने और इनके बेटे को खुद से बढ़कर चाहने की वजह से वो इसे खोने से डरती थी। बेदरिहानी में सब्जियां काटते हुए फरहीन बेगम ने अपनी उंगली काट ली थी, जबकि आनिया जो इनके पास ही मौजूद थी चूल्हे पर कुछ पकाने में मसरूफ़ थी। पलटते हुए इनके हाथ को अपनी गिरफ्त में ले चुकी थी। अरे आंटी, आप अपना ख्याल क्यों नहीं रखती? देखिए कितना ज़्यादा कट गया है। आपको कहा भी था आप एक तरफ होकर बैठ जाए, मैं खुद सारे काम कर लूँगी। मुस्कुराते हुए वो हल्का सा इन्हें डांटते एक साइड पर बिठा चुकी थी, जबकि हाथ तेज़ी से हरकत करते हुए अनवार किस्म के खाने बनाने में लगे हुए थे। वो सुबह से किचन में अपना सर खपा रही थी, सिर्फ इसके लिए जो अभी अभी दूसरे मुल्क से आया था। कुछ ही देर बाद वो खाने की मेज़ सजा चुकी थी। शाहनवाज और फरहीन बेगम ने मेज़ के गिर्द अपनी कुर्सियों को थामते बैठ चुके थे, जबकि हारिस के इंतज़ार में अभी तक खाना खाया नहीं था। तभी हारिस अपने कमरे से निकलकर आता हुआ दिखाई दिया था। 6 फीट से निकलता हुआ कद, कसरती वजूद, स्याह घने बालों के साथ स्याह आंखें और तीखे नकुश लिए वो अपने ओद की खुशबू में महकता हुआ चला आ रहा था, जबकि आनिया ने बेसाख्ता किचन से देखते हुए अपने दरकते हुए दिल को संभाला था। ये वजीर शख्स इसके नसीब में लिखा गया था, इसे अपनी किस्मत पर रश का रहा था। जैसे ही हारिस ने मेज़ के गिर्द अपनी कुर्सी संभाली थी, फरहीन बेगम ने आनिया को किचन से आवाज़ लगाई थी, आनिया आकर हमारे साथ खाना खा लो, बाकी का काम बाद में कर लेना। आनिया को आवाज़ लगाते हुए वो मुस्कुराते अपने बेटे की तरफ मतवज्जा हो चुकी थी, जबकि हारिस का हलक तक करवा हो चुका था। 8 साल पहले इसे एक गांव की देहाती गवार के साथ बांध दिया गया था। आज तक वो इससे मंसूब होकर इसके घर में रहती हुई चली आ रही थी। देरे से अपनी प्लेट पर झुकते हुए वो खाना खाने में मसरूफ़ हो चुका था, जबकि आनिया सामने ही चलकर आते हुए एक डोंगा इनके सामने रखते हुए अपनी कुर्सी संभाल चुकी थी। अपनी प्लेट में खाना निकालते हुए वो अपनी तरफ कम और इस सितमगर की तरफ ज़्यादा मुतवज्जे थी। अरे आनिया बेटा, इतनी सारी चीज़ें बनाने की क्या ज़रूरत थी? देखो सुबह से तुम किचन में लगी हुई हो, बहुत ज़्यादा थक गई होगी। शाहनवाज ने मुस्कुराते हुए आनिया के सर पर हाथ फेरते हुए इसे कहा था, जबकि आनिया मुस्कुराते हुए एक नज़र इस की तरफ देखा जो अपने खाने की तरफ मुतवज्जा था। कोई बात नहीं अंकल, आपको तो पता है मुझे और काम ही क्या है, बस सारा दिन खाना बनाना ही तो आता है। अपनी मुस्कुराहट दबाते हुए इसने शाहनवाज को देखा था, जबकि आनिया की खूबसूरत आवाज़ सुनते ही हारिस ने एक नज़र उठाकर इसकी तरफ देखा था। सीधी सादी सी लड़की अपने वजूद से कुछ ज़्यादा ही ढीले कपड़े पहने हुए, बालों में सीधी मांग निकालकर लंबी सी चोटी बनाई, वो 3 मीटर का बड़ा सा दुपट्टा अपने इर्द गिर्द लपेटे इसके सामने बैठी मुस्कुरा रही थी। अगर जो ये लड़की पढ़ी लिखी और खुद को वेल मेंटेनर रखने वाली होती तो हारिस के साथ बिल्कुल परफेक्ट मैच लगती। वो बस सोच कर रह गया था, मगर फिर इसकी ड्रेसिंग और इसके बात करने का तरीका देखते हुए इसने अपनी सोच पर लानत भेजी थी और खाने की तरफ मुतवज्जा हो गया था, जबकि दूसरे हाथ की मुट्ठी सख्ती से बेंच रखी थी। फरहीन बेगम तो अपने बेटे के इस अंदाज पर होल ही उठी थी। इन्हें एक काबिल और खूबसूरत लड़की हाथों से निकलती हुई दिखाई दे रही थी, और वो भी सिर्फ और सिर्फ अपने बेटे की काम अकली की बिना पर। हारिस, तुम आनिया से मिले नहीं, ये सारा खाना आनिया ने बनाया है, कम अज़ कम तुम इसकी तारीफ़ तो कर सकते हो। फरहीन बेगम ने मुस्कुराते हुए हारिस के हाथ पर अपना हाथ रखते हुए इसे आनिया की तरफ मुतवज्जा करना चाहा था, जबकि हारिस बस मुस्कुराते हुए इन्हें देखकर रह गया था। इनका वेल एजुकेटेड बेटा जो बैरूनी मुल्क से पढ़कर आया है, वो कैसे इसे एक अनपढ़ देहाती लड़की के साथ जोड़ सकती थी, मगर वो ये बात बस सोच कर रह गया था। खाना अच्छा बना है, मुख्तसर सा कहते हुए वो अपने खाने की प्लेट में फिर से गर्क हो चुका था, जबकि शाहनवाज के चेहरे पर एक मुस्कुराहट रेंग गई थी और फिर ये रूटीन बनती चली जा रही थी। हारिस जब कभी इससे सामना होता, या तो वो घर की सफाइयों में मुलाजमा का किरदार निभा रही होती या फिर सुस्ते से सोफे के आगे पड़ी टीवी देखने में मगन होती। अक्सर औकात वो किचन में भी पाई जाती थी। इसके हाथों में जायका बहुत ज़्यादा था और देखने में भी खूबसूरत लड़की थी। क्या होता अगर वो पढ़ी लिखी भी होती तो इसे अपने नसीब पर रश्क आता था, मगर ऐसी लड़की को वो खुद के साथ कैसे तस्वर करता जो इसके साथ इसकी सोसाइटी में उठने बैठने की भी नहीं थी। हारिस, हम लोग सोच रहे हैं अब तुम दोनों की रुखसती कर दी जाए, तो मैं इस बारे में तुम क्या कहते हो? शाहनवाज ने मुस्कुराते हुए हारिस को देखकर इससे पूछा था, जबकि खाना खाते हारिस के हलक में नवाला अटक चुका था। बाबा, इतनी जल्दी भी क्या है, मैं भी तो यूएस से आया हूँ, मैंने यहाँ पर अपना कारोबार सेट करना है, इसके बाद कुछ देखेंगे।
اس نے جلدی جلدی بولتے ہوئے پانی کا گلاس اٹھا کر لبوں سے لگا لیا تھا، جبکہ جلدی جلدی میں پانی پیتے ہوئے اس نے یہ بات نوٹ نہیں کی کہ اپنا منہ تک لے جاتا ہوا نوالا چھوڑتے ہوئے وہ اس کے لیے پانی کا گلاس سے بڑھ چکی تھی۔ کیا مطلب، کیا جلدی ہے؟ ایک تو تم 8 سال بیرون ملک میں لگا کر آ رہے ہو، ہم تمہاری وجہ سے بچے کو درمیان میں لٹکائے رکھیں گے، ہو جائیں گے تمہارے سارے کام، کر لو کہ تم اپنا بزنس بھی یہاں پر سیٹ، بس ہمیں آنیہ کی رخصتی کرنی ہے تاکہ ہم اس کی ذمہ داری سے بڑی ذمہ ہو سکیں، شاہنواز نے سنجیدہ لہجے میں حارث کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، جبکہ حارث نے پانی کا بڑا سا گھونٹ بھرتے ہوئے وہ نوالا حلق سے نیچے اتارا تھا۔ بے بس نظروں سے وہ بس اپنی ماں کو اور باپ کو دیکھ کر رہ گیا تھا، جبکہ دوسری قہر برساتی نظر اس نے آنیہ کی طرف ڈالی تھی۔ بابا، ابھی میں شادی نہیں کرنا چاہتا، میں اس سب کے لیے تیار نہیں ہوں، پلیز میرے ساتھ زبردستی مت کریں۔ سنجیدہ لہجے میں بولتے ہوئے وہ بھی انہیں اپنے فیصلے سے آگاہ کر چکا تھا، جبکہ فرحین بیگم کا تو اپنا ماتھا پیٹ لینے کو دل چاہ رہا تھا۔ بیٹا، کمی کیا ہے آنیہ میں، تم ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ تمہاری بھی عمر ہو گئی ہے، اب 30 سال کے ہو گئے ہو، اب تمہیں اور کتنا وقت چاہیے؟ فرحین بیگم نے پریشان نظروں سے اپنے بیٹے کو دیکھتے ہوئے اس کے ہاتھوں پر اپنے ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، جبکہ حارث نے ایک جھنجھلاتی ہوئی نظر آنیہ کی طرف اٹھا کر دیکھی تھی۔ یہی لڑکی ساری فساد کی جڑ تھی، وہ اس کے گھر میں رہنے کیوں آئی تھی؟ نہ وہ اس کے گھر میں رہنے کے لیے آتی، نہ اس کے بابا اتنی جلدی اس کا نکاح کرتے۔ مما، میں ایک ویل ایجوکیٹڈ بندہ ہوں، سوسائٹی میں میرا ایک نام ہے، میں ایک بزنس چلاتا ہوں، میں ایسے کیسے کسی لڑکی سے شادی کر لوں جو میری سوسائٹی میں اٹھنے بیٹھنے کی بھی نہیں؟ دھیمے لہجے میں انہیں اپنے حالات سے آگاہ کرتے ہوئے وہ شاہنواز کو اپنی مٹھیاں بیچنے پر مجبور کر گیا۔ یعنی وہ جو سمجھ رہے تھے ٹھیک سمجھ رہے تھے، ان کا بیٹا باہر ملک میں جا کر تبدیل ہو چکا تھا، اب اسے سوسائٹی اپنا سٹیٹس زیادہ پیارا لگتا تھا بنسبت کسی نیک دل انسان کے۔ تو تمہیں لگتا ہے کہ آنیہ تمہارے قابل نہیں، تمہیں بیوی چاہیے یا پھر شو پیس چاہیے جو سب کے سامنے پیش کرنا ہو؟ شاہنواز نے ایک سنجیدہ نظر اپنے بیٹے پر ڈالتے ہوئے اس سے پوچھا تھا۔ بابا، ایسا نہیں ہے جیسا آپ سمجھ رہے ہیں، مگر میں ایسی لڑکی کو تو ڈیزرو کرتا ہوں نا جو 4 لوگوں میں بات کرنے کے قابل ہو۔ جبکہ اس نے بولتے اپنا سر جھکائے فقط اسباب میں سر ہلایا تھا، جبکہ آنیہ کا چہرہ تو ہر گزرتے پل کے ساتھ سفید پڑتا جا رہا تھا۔ جس انسان کو اس نے اس قدر چاہا تھا کہ اس کی چاہت دیوانگی میں بدل گئی تھی، وہ انسان دل کا کس قدر سخت نکلا تھا، وہ کس قدر سنگ دل تھا کہ اس کے سامنے ہی اسے رد کر رہا تھا۔ پلکیں جھپکا کر اپنے آنسوں کو اپنے اندر اتارتے ہوئے وہ مسکرانے کی ناکام کوشش کرتے وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں کی طرف بڑھ گئی تھی، جبکہ شاہنواز نے بیچی ہوئی مٹھیوں کے ساتھ اپنے آپ پر ضبط کرتے اپنے بیٹے حارث کو سخت تنقیدی نگاہوں سے دیکھا تھا۔ ہماری بچی کوئی گئی گزری نہیں، اور نہ تم یہ سمجھنے کی بول کر بیٹھنا کہ اس کا دنیا میں کوئی نہیں ہے، جبکہ تمہیں اختیار مل گیا ہے اس پر کہ اس کو جب چاہے اپنا لو اور جب چاہے ٹھکرا دو۔ 2 مہینے دے رہا ہوں تمہیں، اگر تم نے اپنا رویہ آنیہ کے ساتھ نہیں بدلا تو میں آنیہ کی طرف سے ہلا کا کیس فائل کر دوں گا، پھر چاہے تم اب ایڑیاں رگڑو یا پھر ناک، وہ تمہیں نہیں ملے گی۔ چبا چبا کر سخت لہجے میں کہتے ہوئے شاہنواز اپنی جگہ سے اٹھتے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے تھے، جبکہ حارث دھواں دھواں ہوتے چہرے کے ساتھ انہیں جاتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ کیا وہ ایک گوار لڑکی کے لیے پچھتاتا؟ اچھا تھا جو اس کی جان آنیہ سے چھوٹ جاتی، وہ ویسے بھی ایسی لڑکی کے ساتھ اپنے سرکل میں موو نہیں کر سکتا تھا جو دبو بن کر ایک جگہ بیٹھی رہے۔ ایک جھٹکے سے اٹھتے وہ بھی اپنے کمرے میں بند ہو چکا تھا، جبکہ فرحین بیگم تو پیچھے اپنا سر پکڑ کر رہ گئی تھی۔ ایک طرف آنیہ کی ضد تھی کہ وہ اسے چاہے تو ویسے جیسی وہ پہلے تھی، دوسری طرف حارث کی ضد تھی کہ اسے ایک قابل لڑکی اپنے ساتھ چاہیے تھی، دوسری طرف شاہنواز تھے جو ان دونوں کے درمیان غلط فہمیاں صحیح کرنے کے بجائے اپنی ہی منطق لیے ہوئے بیٹھے تھے۔ 1 ہفتہ گزر گیا تھا اس بنا کہیں چلتی ہوئی سرد سی جنگ کو، جس میں نہ ہی کچھ بول رہا تھا اور نہ ہی کچھ سن رہا تھا۔ آنیہ تھی جب سے اس نے حارث کی بات سنی تھی وہ اپنے کمرے کی ہو کر رہ گئی تھی، وہ تبھی باہر آتی جب حارث اپنے کمرے میں موجود ہوتا، کھانا بھی وہ برائے نام ہی کھا رہی تھی، جبکہ شاہنواز غصے سے بڑے ہوئے زیادہ تر وقت اپنے کمرے میں ہی گزارتے تھے۔ حارث نے خود کو کام میں اس قدر مصروف کر لیا تھا کہ وہ اس سب کے بارے میں سوچنا ہی نہیں چاہ رہا تھا، وہ بس چاہ رہا تھا کہ کسی طریقے سے یہ 2 مہینے پر لگا کر گزر جائیں اور وہ اس لڑکی سے اپنی جان چھڑا لے۔ حارث بیٹا، آخر تمہارے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ تمہیں آنیہ کیوں نہیں پسند؟ وہ خوبصورت ہے، ہمارا خیال رکھتی ہے، تمہارے بارے میں فکر کرتی ہے، اس گھر کو سنبھالتی ہے، تمہیں اور کیا چاہیے؟ ہاں بس وہ تمہارے ساتھ سوشلائز نہیں ہو سکتی، مگر تمہیں شو پیس تھوڑی چاہیے، تمہیں تو گھر بسانے والی بیوی چاہیے۔ فرحین بیگم جو اس کا پچھلے 15 دنوں سے سرد رویہ دیکھ رہی تھی آخرکار پھٹ پڑی تھی۔ انہیں یہ سوچ کر ہول اٹھ رہے تھے اگر معاملہ بڑھ گیا تو شاہنواز اپنے کہے ہوئے سے پیچھے ہرگز بھی نہیں ہٹنے والے تھے، اور وہ آنیہ کو اپنے بیٹے کی زندگی سے جانے نہیں دینا چاہتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ جب حارث کو سچ کا پتہ لگے گا تو وہ کس قدر پچھتانے والا ہے۔
پلیز ماما، کم از کم آپ تو مجھے سمجھیں، مجھے ایسی لڑکی نہیں چاہیے جو خاموشی سے ایک کونے میں بیٹھی رہے۔ میں چاہتا ہوں کہ میری لائف پارٹنر ایسی ہو جسے بولنا آتا ہو، جو سب کو متاثر کر سکے، جسے دیکھ کر ہر کوئی عزت سے اپنی نگاہیں جھکانے پر مجبور ہو جائے۔ فرحین بیگم کو دیکھ کر کہتا ہوا وہ کسی دوسرے خیالوں میں کھو چکا تھا، جبکہ فرحین بیگم نے جھنجھلاہٹ سے اپنی آنکھیں سختی سے میچی تھی۔ وہ بالکل ویسی ہی ہے جیسے تمہیں چاہیے۔ شاہ نواز صاحب کے کہے ہوئے کال کو 1 مہینہ ہونے کو تھا۔ ہر چیز اپنی جگہ پر واپس آ گئی تھی، مگر آنیہ کہیں کھو سی گئی تھی۔ ٹیبل ہو یا پھر گھر، وہ ہمیشہ خاموش دکھائی دیتی تھی۔ میز پر بیٹھے ہوئے صرف اپنی پلیٹ کو گولتی رہتی تھی۔ کوئی کچھ بات کرتا تو وہ ہاں یا نہ میں جواب دیتی اور بات وہیں پر ختم ہو کر رہ جاتی۔ اس کے کہہ کے، اس کی خوشیاں، اس کی باتیں، ہر چیز گم ہو کر رہ گئی تھی۔ محسوس تو حارث نے بھی کیا تھا کہ اب اس کا نوالا اٹکنے پر کوئی اسے پانی کا گلاس بھر کر پیش نہیں کرتا۔ اس کا کمرہ تو صاف تو ہوتا تھا، مگر بے ترتیبی ختم ہو چکی تھی۔ اس کی ایک چیز کو اس کی جگہ پر رکھنے کا ضبط بھی تو صرف اسے ہی تھا۔ کھانے کی میز پر اس کی پسند کی چیزیں بہت کم دکھائی دیتی تھی۔ وقت سے پہلے کہ یہ ملنے والے اس کے کام اب بول بول کر کسی سے کروانے پڑتے تھے۔ اس نے محسوس کیا تھا کہ وہ اب اپنے کمرے سے زیادہ باہر نہیں آتی اور کام کرنے کے لیے اس کی جگہ ایک ملازمہ آ چکی تھی۔ حارث کے منہ کا ذائقہ نہایت ہی بدمزہ ہو کر رہ گیا تھا۔ اس کا دل چاہتا تھا کہ شروع والے کھانے سے ملتے رہے، مگر آنیہ کو کہنا اب ایسا تھا کہ اپنے منہ پر تھپڑ مارنا ہو۔ اسے رہ کر آنیہ کی کمی گھلنے لگی تھی، مگر وہ خاموشی سے سب کچھ ہوتا ہوا دیکھ رہا تھا، کیونکہ اسے بیوی اپنے معیار کی چاہیے تھی۔ حارث بیٹا، تم کہاں جا رہے ہو؟ فرحین بیگم نے حارث کو تیار ہو کر نکلتے دیکھ کر اس سے پوچھا، جبکہ حارث جلدی میں باہر نکلتا ہوا انہیں دیکھ کر رک گیا تھا۔ آنکھوں کے کونے سے دیکھتے اسے کچن میں آنیہ کھڑی دکھائی دے رہی تھی، مگر وہ اسے نظر انداز کیے فرحین بیگم کی طرف بڑھا تھا۔ ماما، مجھے ایک پارٹی میں جانا ہے۔ میرے سرکل میں ایک بزنس مین ہے، انہوں نے پارٹی رکھی ہے تو مجھے اٹینڈ کرنے کے لیے بلایا ہے۔ میں بس وہیں جا رہا ہوں۔ حارث نے فرحین بیگم کی طرف آگے بڑھتے ہوئے انہیں اپنے حصار میں لے کر کہا تھا، جبکہ فرحین بیگم تو حارث کی بات پر کھل اٹھی تھی۔ حارث، بہو کو بھی لے کر جاؤ۔ نہیں، یہ میرے ساتھ نہیں جائے گی۔ میں اپنے دوستوں کو اس ان پڑھ لڑکی سے نہیں ملوا سکتا، مذاق بن جائے گا میرا۔ فرحین بیگم نے جیسے ہی حارث کو دیکھ کر بولا تھا، سامنے سے جٹ سے حارث کا جواب آیا تھا، جس پر وہ مٹھیاں بھیج کر رہ گئی تھی۔ اب اسے وہ کیا بتاتی؟ میں تم سے پوچھ نہیں رہی، تمہیں بتا رہی ہوں، بہو کو لے کر جاؤ، نہیں تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ حارث کو دیکھ کر سنجیدہ اور سرد الفاظ میں چبا کر کہتی وہ دوسری طرف آنیہ پر نظر ڈال چکی تھی، جو پانی کا گلاس ہاتھ میں تھامے ان کو دیکھ رہی تھی۔ بہو، سن لیا نا تم نے؟ تیار ہو اور حارث کے ساتھ جاؤ۔ آنیہ کو دیکھ کر وہ کہتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی، جبکہ ان کے الفاظوں میں چھپی ہوئی دھمکی کو محسوس کر کے وہ خاموشی سے اپنے کمرے کی طرف تیار ہونے کے لیے چل پڑی تھی، جبکہ حارث نے جھنجھلاتے ہوئے اپنے بالوں میں ہاتھ چلائے تھے۔ کیا مصیبت تھی جو اس کے گلے پڑ گئی تھی؟ اب جب چھوڑنا ہی تھا اس کا، تو اس طرح کے حرفات پالنے کا کیا مقصد تھا؟ جھنجھلاتے ہوئے وہ یہاں سے وہاں ٹہلنے لگا اور آنیہ کا انتظار کرنے لگا۔ وہ انگلی پر گنتی کر رہا تھا کہ